चेयरमैन पीटीआई की फ्रंट पर्सन फरहद शहजादी की मुबैना करप्शन। पीटीआई दौरे हुकूमत में फरहद शहजादी के असासों में 4.5 अरब रुपए का हैरत अंगेज इजाफा। एसीसीपी रिकॉर्ड के मुताबिक फरहद शहजादी 8 कंपनियों में हिस्सेदार हैं। उन्होंने 2018 में एमनेस्टी स्कीम से भी फायदा उठाया। 489 मिलियन रुपए से जायद काला धन ट्रांसफर, पोस्टिंग और सरकारी ठेकों की मद में रेगुलराइज कराया। फरहद शहजादी, एहसन जमील गुज्जर और उनके पार्टनर्स के मुल्क भर में 102 बैंक अकाउंट सामने आए। फरहद शहजादी के असासों की मालियत 14.5 अरब है। ये उस पैसे का हिस्सा है जो बतौर फ्रंट पर्सन लिया गया। टैक्स एमनेस्टी स्कीम आप लाए, इमरान न्याजी साहब लाए, लोगों को ये बेवकूफ बनाया कि ये अवामुन नास के लिए है। हकीकत ये है कि वो फराह गोगी और उनके खावंद एहसन जमील के लिए थी, जिन्होंने 48 करोड़ रुपया उसमें सफेद किया। तो ये इमरान न्याजी की सहूलतकारी है। पंजाब में अवाम के पैसे को बेदर्दी से लूटा गया। चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी का ज़राए आमदन पंजाब की कंपनी से अरबों रुपए कमाना था। फरहद शहजादी को वापस लाया जाए। एहसन जमील गुज्जर भी कानून का सामना करें। नून लीग के रहनुमा ततारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मुल्क की तारीख में यह करप्शन की बदतरीन मिसाल है। ऐसा लगता है बनीगाला में पैसे बनाने वाली मशीन लगाई गई थी। चीफ जस्टिस से इस्तदा है 190 मिलियन पाउंड का केस का जल्द फैसला किया जाए। उस्मा बुखारी कहती हैं बुज़दार हुकूमत में पंजाब को नोच कर खाया जा रहा था। साबित हो गया पंजाब में डाकुओं का राज था। ये बेसिकली फराह गोगी के असासे नहीं थे, जिसके लिए काम करती थी, जिनके जरिए ये खातून जो है ट्रांसफर पोस्टिंग करती थी, कॉन्ट्रैक्ट देती थी, ये उनके असासे हैं। ये उनकी फ्रंट लेडी है। हुकूमत में रहकर सहूलतकारों के जरिए करप्शन की गई। चेयरमैन पीटीआई के तमाम सहूलतकारों को शामिल तफ्तीश किया जाए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील मेमन का मुतालबा, कहा यह सबूत है कि चेयरमैन पीटीआई और उनकी अहलिया सब चीजों में मुलव्वस हैं। एमक्यूएम के रहनुमा मुस्तफा कमाल कहते हैं एक पार्टी ने कहा था करप्शन खत्म और तब्दीली लेकर आएंगे। सबूत और शवाहिद से साबित हो गया कि ये सब कुछ झूठ और फ्रॉड था। करप्शन खत्म करने की दावेदार जमात ने माजी से ज्यादा करप्शन की है। ऐसे लड़ाई का मजा नहीं आता। मौलाना फजल रहमान कहते हैं अगर वो कानून की गिरफ्त में हैं और रियासत मुखालिफ इकदाम किए हैं तो इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए मुमकिन है पाबंदी लग जाए। इलेक्शन करीब आते आते सियासी इत्तेहाद बनते रहेंगे, एडजस्टमेंट भी होती रहेगी। मुल्क को इक्तिसादी चैलेंजेस का सामना है। आर्मी चीफ ने मईशत को बचाने के लिए कुछ सख्त फैसले किए हैं। गजा में बच्चों, खवातीन और मासूम लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। गजा में जारी जंग फौरी बंद की जाए। पीसीओ के तमाम ममालिक अपना किरदार अदा करें। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक ताक़िर का ताशकंद में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब, कहा मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। खित्ते में तिजारती सरगर्मियों से ही तरक्की मुमकिन है। ईसीओ ममालिक के दरमियान तिजारती राहदारियाँ अहम किरदार अदा करेंगी। निगरान वज़ीर आज़म अज़रबैजान के सदर से भी मिले। तिजारत, दिफ़ा और तवानाई के शोबे में पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया। ज्यादा टैक्स लगाओ, आमदन बढ़ाओ। आईएमएफ ने डूमोर का मुतालबा कर दिया। रिटेलर्स और रियल एस्टेट से ज्यादा टैक्स वसूली का हदफ। ज़राए आमदन से इनकम टैक्स वसूलियां बढ़ाने का भी मुतालबा। कहा विफाक और सूबे कौमी टैक्स मुहासिल में मुश्तरका कोशिशें करें। टैक्स कलेक्शन में शॉर्टफॉल हुआ तो रिटेलर्स पर दिसंबर के बाद से फिक्स टैक्स आयद किया जा सकता है। टैक्स पॉलिसी में तरमीम और खामियों को खत्म करने के लिए एफबीआर को तजवीज़ भी दी। बलोचिस्तान के बाद कराची में भी कांगो वायरस का केस रिपोर्ट। जिला शर्की का मुतासरा शख्स ने जी अस्पताल में जेर इलाज, हालत खतरे से बाहर। कराची में जेर इलाज क्वेटा का नौजवान कांगो वायरस से चल बसा। कुछ रोज कबल सिविल अस्पताल क्वेटा के डॉक्टर शुक्रल्ला भी कराची में जान से गए। बलोचिस्तान से अब तक 16 मरीज कराची मुंतकिल किए गए, जिनमें 2 का इंतकाल और 2 को डिस्चार्ज किया जा चुका। 12 मरीज जेर इलाज हैं। कांगो वायरस में मुब्तला एक और मरीज फातिमा जिना अस्पताल क्वेटा मुंतकिल, हालत तशवीशनाक है।
لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہر اسموک کی لپیٹ میں. حکومت نے جزوی لاک ڈاؤن میں تبدیلی کر دی. لاہور سمیت 8 اضلاع میں مارکیٹس آج اور کل کھولنے کی اجازت. ریسٹورانٹ، سینما اور جم بھی آج کھلے رہیں گے. محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر نے ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. شاپنگ مال سمیت تمام بازار ہفتے اور اتوار کو بند رہیں گے. فیصلے کا اطلاق لاہور، ننکانہ، شیخوپورہ، قصور، گوجرانوالہ، ناروال، حافظ آباد اور سیالکوٹ پر ہوگا. شاعر مشرق، مصور پاکستان علامہ محمد اقبال کا 146واں یوم پیدائش. مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب. پاک بحریہ کے چاق و چوبند دستے نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے. پاکستان نیوی کے اسٹیشن کمانڈر کموڈور ساجد حسین تقریب کے مہمان خصوصی تھے. گورنر بلیغ الرحمان اور نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی مزار اقبال پر حاضری، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی. دادو میں باپ، دادا اور چچا کے قاتلوں کے خلاف 6 سال سے مقدمہ لڑنے والی عمر رباب نے ڈی آئی جی لاڑکانہ کے بیان کو مسترد کر دیا. ویڈیو بیان میں کہا ڈی آئی جی لاڑکانہ کی پریس ریلیز سپریم کورٹ میں پیش کی جانے والی اپنی ہی رپورٹ کے منافی ہے. رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او ملزمان کی مدد کر رہا تھا. اب ڈی آئی جی لاڑکانہ نے جھوٹی پریس ریلیز جاری کر کے اپنی پوزیشن ظاہر کر دی ہے. وہ سرداروں کے آگے بے بس ہے. گزشتہ روز ترجمان لاڑکانہ رینج نے پریس ریلیز میں عمر رباب کے الزامات کو مسترد کیا تھا. غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی واپسی جاری. گزشتہ روز 4119 غیر قانونی افغان باشندے اپنے ملک واپس چلے گئے. اب تک 2,07,758 غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی ہو چکی. غیر ملکیوں کی باعزت وطن واپسی حکومت پاکستان کی اولین ترجیح ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے انضمام الحق کا استعفی منظور کر لیا. ڈائریکٹر میڈیا پی سی بی عالیہ رشید کا کہنا تھا انضمام کے خلاف تحقیقات جاری ہیں. سابق چیف سلیکٹر نے کہا چیئرمین پی سی بی خود کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. کئی ماہ سے سینٹرل کانٹریکٹ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا. معاملات طے کر آئے تو مجھ پر ہی الزام لگا دیا گیا. آئی سی سی ورلڈ کپ میں نیوزی لینڈ اور سری لنکا مد مقابلے. سری لنکا کی بیٹنگ جاری. آدھی سے زائد ٹیم پویلین لوٹ گئی. کوشل پریرا کی 22 گیندوں پر 50. نیوزی لینڈ میچ جیت گیا تو پاکستان کو سیمی فائنل میں رسائی کے لیے انگلینڈ کو شکست دینے کے ساتھ اپنے نیٹ رن ریٹ کو بھی بہتر کرنا ہوگا. ورلڈ کپ کے تمام میچز دیکھیے اسپورٹس پر براہ راست. بالنگ تو وہی کر رہا ہوں لیکن آئی تھنک میں نے تھوڑی سی پیس سلو اس لیے کی تھی کیونکہ وارم اپ میچز میں سلو پیس سے کافی ہیلپ ملی. تو اگلے جو میچز آئیں گے وہی پیس وہی ردم انشاءاللہ واپس نظر آئے گا کیونکہ پریکٹس میں نے دوبارہ بالنگ اس طرح کی ہے. سیمی فائنل میں جانے کا مشن. پاکستان کرکٹ ٹیم کی بھرپور پریکٹس. کولکتہ کے ایڈن گارڈنز میں کھلاڑیوں کی آپشنل ٹریننگ. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ہفتے کو اہم ترین میچ ہوگا. لیگ اسپنر اسامہ میر کہتے ہیں پچز کی وجہ سے بولنگ کی رفتار کم کی. اگلے میچوں میں پرانا اسامہ میر نظر آئے گا. نیوزی لینڈ کے خلاف جیت سے اعتماد ملا. انگلینڈ کے خلاف بھی عمدہ کھیل پیش کریں گے. پاکستان جس پوزیشن میں تھا جس طرح اٹھا ہے تو پاکستان کے اوپر تو پریشر ہونا ہی نہیں چاہیے کیونکہ وہ تو سیمی فائنل کی دوڑ سے آلموسٹ باہر ہو گیا تھا. اگر پاکستان پہنچ جاتا ہے تو پھر آئی تھنک انڈیا زیادہ پریشر ہوگا. اگر پاکستان سیمی فائنل میں پہنچ جاتا ہے تو پریشر بھارت کو ہوگا. اظہر علی کی پروگرام ہر لمحہ پرجوش میں گفتگو. کامران نقوی نے کہا نیوزی لینڈ سری لنکا کے مقابلے میں بہتر ٹیم ہے. باسط علی بولے انگلینڈ کو ان کی میلے ڈوبی. انگلش ٹیم نے ون ڈے کرکٹ پر توجہ نہیں دی اس لیے برا کھیلی. پروگرام میں مصطفیٰ چودھری بنے رانا ثناء اللہ اور سامنا کیا وسیم بادامی کے معصومانہ سوالات کا. مظفر گڑھ میں 8ویں تھل جیپ ریلی کا 4 روزہ میلہ سج گیا. گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹیگنگ کا مرحلہ. 100 سے زائد مرد اور خواتین ریسرز حصہ لیں گے. مزید وادی میں سوات میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری. سردی کی شدت میں اضافہ. خوبصورت مناظر اور موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے ملک بھر سے سیاح بڑی تعداد میں سوات پہنچ گئے.